अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं तीशा गौहर के कलम से तहरीर करदा नावल मोहब्बत कुछ यूं है तुमसे के एपिसोड नंबर 29 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। कुछ महीने बाद सिकंदर सारा से फ़ोन पर अलमास की खैरियत पूछ रहा था। अंदाज में बेचैनी और घबराहट थी। अलमास ठीक है ना भाभी? हाँ, वो बिल्कुल ठीक है और तुम्हारी नन्ही परी भी। तुम कब आ रहे हो? सारा ने उसे इत्तला दे दी थी और वो फुर्सत मिलते ही उससे अलमास की खैरियत पूछ रहा था। अलमास की बेटी हुई थी और अभी चंद घंटे पहले ही डॉक्टर्स ने उसे रूम में शिफ्ट कर दिया था। शुक्र खुदा का, मैं बस कोशिश कर रहा हूँ, शायद कल या परसों आ सकूँगा। भाभी मेरी तरफ से उसे बहुत प्यार दीजिएगा। वो खुशी और उदासी की कैफियत में घिरा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि उड़कर पहुँच जाए। उसे उस वक्त अलमास के पास होना था, मगर काम के बायस वो नहीं आ सका था। वो जल्द से जल्द अपनी बीवी और बेटी को देखना चाहता था। तुम खुद आकर उसे प्यार देना, हम इंतज़ार करेंगे तुम्हारा। सारा ने दुआ सलाम के बाद फ़ोन काट दिया और अलमास के पास चली गई। अलमास अभी नहीं जागी थी और बच्ची को नर्सरी में रखा हुआ था। सारा के तीनों बच्चे उस छोटी सी परी को देखकर बहुत खुश थे। 2 दिन बाद वो घर आ चुकी थी। सारा ने नैनी को भी बुलवा लिया था। हसन का भी कुछ दिनों में आने का इरादा था। उनके घर पहुंचने के 2 घंटे बाद सिकंदर भी घर आ गया। घर में फिर से रौनक लगने वाली थी। वो गाड़ी पार्क करके तेज़ी से निकला और बेताबी से अंदर कदम बढ़ाए। सामने आते ही सबसे पहली नज़र अलमास और फिर उसके पास लेटी हुई बच्ची पर पड़ी। उसने अलमास के करीब आते ही सबसे पहले अलमास के माथे पे बोसा दिया, फिर उसके बराबर में लेटी अपनी बेटी को दोनों हाथों में उठाकर चूमा। वो बिल्कुल सिकंदर जैसी थी, हूबहू उसकी कॉपी। सिकंदर ने उसे बाजुओं में उठा लिया। इतना खूबसूरत तोहफा देने का शुक्रिया, ये बहुत प्यारी है। अलमास के लबों पर शर्मीली मुस्कान आ गई। चाचू, मैंने इतना इंतज़ार किया आपकी बेबी का, ये अब आई है इतने दिनों बाद। आमना न रूठेपन से बोली तो उसकी बात पर सिकंदर खुलकर हंसा। अच्छा, आपको दूसरा बेबी जल्दी ला देंगे, ठीक? अलमास सटपटाई और आमना के चेहरे पर मुस्कान आ गई। ठीक है, लेकिन मुझे ये बेबी भी बहुत अच्छी लग रही है, मैं इससे भी दोस्ती करूँगी। आमना को अपनी पड़ी हुई थी। ठीक है मैडम, अब तो आ गई है। अब ये आपकी छोटी बहन है, इसका बहुत ख्याल रखना है आप सबने। सिकंदर बच्चों के साथ अपनी बेटी की बातें एंजॉय कर रहा था। अलमास ने कुछ देर आराम करने के लिए आंखें मूंद ली। सारा ने खाना बनाया था और वही अलमास को संभाल रही थी। नैनी के आने से उसे काफ़ी मदद मिल गई थी। वो भी खुश खुश घूम रही थी। 5 महीने कैसे गुजरे पता ही नहीं चला। जोया नाम रखा था सिकंदर ने अपनी बेटी का। सिकंदर को यह नाम बहुत पसंद था। मैं उसका नाम जोया रखूँगा, ये हमारी ज़िंदगी है। नाम रखने का मामला आया तो सिकंदर ने अलमास को बता दिया था कि उसने ये नाम बहुत पहले से सोच रखा था। वो जोया से बहुत लाड करता था। उसे यूं भी बच्चे पसंद थे और वो तो उसकी अपनी औलाद थी, उसे अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारी। बच्चे हर वक्त उससे बहले रहते थे। अब तो वो बाहर जाते ही नहीं थे। उन्हें अपनी छोटी सी बहन का बहुत ख्याल रहता था। हसन भी बहुत खुश था सिकंदर की नन्ही सी परी को देखकर। वो काफ़ी दिन रहकर वापस गया था, लेकिन वीडियो कॉल पर अक्सर जोया को देखता रहता था। वो भी अपनी ताया को पहचानने लगी थी। जोया ज़्यादा तंग करने वाली बच्ची नहीं थी, हर वक्त मुस्कुराती रहती थी और जब सिकंदर घर आता तो उसकी गोद से किसी और के पास जाती ही नहीं थी। एक ख़ास किस्म का लगाव था दोनों बाप बेटी के बीच। सिकंदर उसे अक्सर अपने सीने पे सुला लेता था। अलमास कमरे में दाखिल हुई तो नन्ही से जोया को सिकंदर के बाजुओं में सोते हुए पाया। दोनों बाप बेटी एक साथ सोते और एक साथ उठते थे, जैसे दोनों की बैटरी एक ही हो। अलमास को बेख्तियार दोनों पर ढेरों प्यार आया था। उसका अपना सगा रिश्ता कोई नहीं था और जोया की सूरत में वो अपने इकलौते खून के रिश्ते से आशना हुई थी। वो उनके बराबर आकर लेटी और बारी बारी दोनों को प्यार दिया। कितनी पुरसुकून हो गई थी अलमास की ज़िंदगी। वो सिकंदर के साथ बहुत खुश थी। कुछ दिनों बाद सारा को अचानक ही ख्याल आया कि सिकंदर अलमास को कभी कहीं बाहर लेकर नहीं गया, कहीं घुमाने नहीं लेकर गया। जब से सिकंदर के साथ वो हादसा हुआ था, अलमास ने भी बाहर जाने का नाम नहीं लिया था। सिकंदर सोच में पड़ गया कि कहाँ लेकर जाए। फिर सारा ने ही मशवरा दे दिया कि उसकी सहेली सुंदर से उसे मिलवा लाओ, क्योंकि अलमास उसे अक्सर याद करने लगी थी। सिकंदर ने एक दिन छुट्टी लेकर उसे पुराने शहर और इलाके में जहाँ वो रहा करती थी ले जाने का सोच लिया और फिर जल्द ही उस पर अमल दरामद भी किया। वो उसे सुंदर के घर लाया तो वो बहुत ही खुश और गर्मजोशी से अलमास से मिली। सिकंदर को देखकर उसे पहले कुछ हैरत हुई, फिर उसकी गोद में छोटी सी बच्ची को देखकर उसका ध्यान बट गया। सिकंदर पहली दफ़ा ही मिल रहा था, अलबत्ता वो वामी के हवाले से उसे पहले से जानता था। सुंदस ने दोनों को बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम के साथ अंदर बिठाया, लेकिन वो कशमकश में थी कि अलमास के दूल्हे की शक्ल इतनी कैसे बदल गई। उसने पूछ भी लिया, अलमास, वकास भाई काफ़ी बदले बदले से लग रहे हैं। सुंदस की बात पर अलमास के चेहरे का रंग बदला और सिकंदर ने उसकी घबराहट महसूस कर ली थी। मेरा नाम सिकंदर है और मैं ही अलमास का शौहर हूँ। सुंदस ने उलझ कर अलमास को देखा। सुंदस की अम्मी जो अंदर दाखिल हो रही थी सिकंदर की बात सुनकर बहुत हैरान हुई।
بیٹا تمہاری شادی تو وقاص سے نہیں ہوئی تھی؟ انہوں نے پھر وہی سوال دوسرے لفظوں میں دہرا دیا۔ الماس نے بے بسی سے انہیں دیکھا۔ وہ سکندر کے سامنے بار بار وقاص کا ذکر ہونے پہ شرمندہ ہو رہی تھی، حالانکہ سکندر کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ ہوئی تھی پر اس نے طلاق دے دی تھی، پھر انہوں نے مجھ سے شادی کر لی۔ الماس نے جتنا وہ جانتی تھی مختصر بتا دیا۔ کیا مطلب، کیسے ہوگی طلاق؟ لڑکا اچھا نہیں تھا کیا؟ سندس کی امی وہی دیسی عورتوں کی طرح اسے سرعام اس کے شوہر کے سامنے اس کے سابقہ شوہر سے طلاق کا معاملہ پوچھ رہی تھی۔ وہ اتنی اچھی لڑکی ڈیزرو نہیں کرتا تھا، اس نے میری بیوی بننا تھا، بس یوں سمجھے قسمت میں یہی لکھا تھا۔ سکندر نے گول مول سے جواب دیا، لیکن ان کی تسلی پھر بھی نہیں ہوئی۔ پھر بھی بیٹا کوئی ایسے ہی تو نہیں چھوڑ دیتا نا، کیا ہوا تھا؟ الماس نے گہرا سانس لیا۔ جو اسے معلوم تھا وہ انہیں تفصیل میں بتا دیا۔ طلاق کی وجہ وہ نہیں جانتی تھی، بس اتنا معلوم تھا کہ وہ طلاق دے کر اس کا زیور اور پیسے لے کر کہیں اتر گیا اور اسے اکیلا چھوڑ گیا۔ سارا نے اس کی مدد کی اور پھر سکندر نے اس سے شادی کر لی۔ سندس کی امی سن کر بہت حیران ہوئی۔ لگتا تو نہیں تھا اس قسم کا فراڈ ہی نکلا پھر وہ۔ چلو شکر ہے اللہ کا تمہیں اتنا اچھا شوہر مل گیا، اور دیکھو ماشاءاللہ بچی کتنی پیاری ہے، بالکل تمہارے جیسے لگ رہی ہے۔ سکندر ان کے آخری جملے پہ جیسے تڑپ گیا۔ میرے جیسی ہے، الماس کی طرح، صرف اس کے بال ہیں۔ سندس ایک دم ہنسی۔ وہ زویا کو گود میں لے کر کچھ دیر کھلاتی رہی۔ سکندر نے سندس کے کہنے پر الماس کو ایک دن کے لیے ان کے گھر ہی چھوڑ دیا۔ اتنے عرصے بعد ملی تھی دونوں، کتنی باتیں کرنی تھی انہیں ایک دوسرے سے۔ الماس نے جی بھر کے سندس کو ساری دل کی باتیں بتائیں۔ سندس کو باتوں کے دوران ہی اچانک کچھ یاد آ گیا۔ ہاں الماس، مجھے ابھی یاد آیا، تمہارا بھائی آیا تھا۔ میرا تو کوئی بھائی نہیں تھا، تمہیں تو پتہ ہے۔ الماس کو اس کی بات پہ حیرت ہوئی۔ ارے نہیں، سگا والا، تمہارا سگا بھائی تمہیں ڈھونڈ رہا تھا۔ اور پھر اس نے الماس کو تفصیل بتائی۔ اگلے دن سکندر الماس کو لینے آ گیا تو گاڑی میں بیٹھ کر واپس جاتے ہوئے الماس کو اسے بتانا یاد آ گیا۔ وہ آپ سے بات کرنی تھی۔ ہاں بولو۔ وہ سکون سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ زویا الماس کی گود میں سوئی ہوئی تھی۔ سندس بتا رہی تھی کہ میرا سگا بھائی مجھے ڈھونڈ رہا تھا، آپ پلیز اسے ڈھونڈیں میرے لیے، مجھے اس سے ملنا ہے۔ الماس جذباتی ہو کر آنسو بہانے لگے۔ سکندر کو ایک دم زور کی کھانسی آئی تھی۔ یہ بات تو اس نے سوچی نہیں تھی، یوں تو وہ بہت ذہین تھا، اتنی بڑی چوک کیسے ہو گئی؟ وہ اپنے ذہن میں الجھتا جا رہا تھا۔ رات کا کوئی پہر تھا اور الماس کی آنکھ ہلکے سے کھٹکے سے کھلی تھی۔ سکندر دروازہ کھول کر اندر آیا اور پھر سے دروازہ لاک کر دیا۔ آج کل پھر سے اس کی روٹین کچھ ٹف چل رہی تھی۔ الماس اس کی آمد سے بے خبر تھی۔ اس نے آتی کہ الماس کے ساتھ میں لیٹی زویا کو پیار کیا اور پھر اسے ایک طرف لٹا کر خود الماس کے ساتھ آ کر لیٹ گیا۔ کیسی ہو میری جان؟ سکندر نے اسے خود سے لپٹاتے ہوئے اس کا ماتھا چوما۔ میں ٹھیک ہوں، آپ اس وقت؟ وہ پہلے بھی کئی بار اسی طرح راتوں کو آ جاتا تھا اور صبح سویرے چلے جاتا تھا۔ بس کچھ وقت ملا تو سوچا گھر چکر لگا لو، تمہاری بہت یاد آ رہی تھی مجھے۔ آپ اتنی دور سے صرف میرے لیے نہ آیا کریں، آپ اپنی صحت کا بالکل خیال نہیں رکھتے۔ الماس کو اس کی فکر ہوئی تھی۔ وہ کتنے گھنٹوں کا سفر صرف اس کے ساتھ چند گھنٹے گزارنے کے لیے آتا تھا۔ تم ہو نا میری جان، تم میرا خیال رکھ لیتی ہو، کافی ہے۔ سکندر نے اسے خود سے مزید قریب کیا۔ کیا کر رہے ہیں؟ زویا اٹھ جائے گی۔ الماس اس کا ارادہ بھانپتے ہوئے شرما کر بہانے بنانے لگی۔ نہیں اٹھے گی، تم فکر نہ کرو۔ سکندر نے اس کا ہاتھ تھام کر چوما تھا، پھر اپنی پینٹ کی سائڈ والی جیب سے کچھ نکالا۔ اس کے بعد الماس کا ہاتھ تھام کر وہ اس کی انگلی میں کچھ ڈال رہا تھا۔ یہ کیا ہے؟ الماس کو تجسس ہوا۔ صبح دیکھ لینا۔ سکندر نے ہاتھ چوم کر پھر اس کا ماتھا چوما تھا۔ الماس کو اتنا تو محسوس ہو گیا تھا کہ وہ کوئی انگوٹھی تھی، پر زیادہ اندھیرے کے باعث نظر نہیں آ رہی تھی۔ یہ کس لیے؟ نہ تو الماس کی سالگرہ تھی، نہ کوئی خاص موقع تھا، اس لیے وہ اس اچانک تحفے پہ کچھ حیران ہو کر پوچھ رہی تھی۔ پچھلی بار تمہیں نیکلس دیا تھا تو زویا ہماری زندگی میں آئی، سوچا ایک اور تحفہ دوں گا تو ایک یہ الماس بھی آ جائے۔ اس کی آواز میں شرارت تھی۔ یہ الماس کون؟ الماس نے ناسمجھی سے پوچھا۔ ہمارا بیٹا، اور کون؟ الماس جھینپ گئی۔ سکندر آپ بھی نہ؟ تو تمہیں کیا لگتا ہے اتنی دور سے رات کو میں تمہارے پاس صرف سونے کے لیے آتا ہوں؟ سکندر کے اس قدر بے باک جملے نے الماس کو شرمانے پہ مجبور کر دیا۔ سکندر نے ہنستے ہنستے اسے خود سے قریب کیا۔ اب اسے ایک الماس بھی تو چاہیے تھا۔ پرفیکٹ فیملی۔ جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔